बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कादी ट्रेवला की तरफ से सब व्यूअर को अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है कि सारे व्यूअर खैरियत से होंगे। प्यारे व्यूअर, कुछ अरसे के लिए मैं आपसे थोड़ा दूर रहा, चूँकि मेरे कुछ अपने थोड़े बहुत मसरूफियात थे, तो इस वजह से मैं आपसे दूर रहा। इसके लिए मैं आपसे माज़रत ख्वाह हूँ। बहरहाल अब मैं एक नया सिलसिला आपके सामने ला रहा हूँ, और खुशी की बात यह है कि अब मैंने सोचा है कि 1 जनवरी 2023 से जितनी भी मेरे क्लाइंट के वीज़े ग्रांट हुए हैं या रिफ्यूज़ हुए हैं, तो इन सारे वीज़ों को और इन क्लाइंट की प्रोफाइल को मैं आपके साथ तफसील से शेयर करूंगा। मुझे उम्मीद है कि आप इससे काफ़ी इस्तिफादा करेंगे। तो ये सिलसिला मैं खालिस और खालिस आपके लिए पेश कर रहा हूँ। तो उम्मीद है कि आप हर वीडियो को देखेंगे, वॉच करेंगे, और इंशाअल्लाह मुझे पूरा उम्मीद है कि आप इससे मुस्तफीद होंगे। तो भाइयों, बहुत से क्लाइंट मेरे पास आते हैं, और जब मैं उनसे पूछता हूँ कि कहाँ का इरादा है आपका, तो अक्सर वो कह रहे हैं कि मैं कनाडा जाना चाहता हूँ। तो आज भी एक क्लाइंट आया था, मैं तो नाम नहीं ले सकता। बहरहाल उससे जब मैंने पूछा कि भाई क्या इरादा है, तो उसने कनाडा की ख्वाहिश जाहिर की। तो मैंने उनसे पूछा कि भाई आपका बैंक अकाउंट पुराना है या नया है? तो उस भाई ने मुझे बताया कि मेरा तो अकाउंट है ही नहीं। अच्छा, तो फिर मैंने पूछा कि भाई आप काम क्या करते हैं? तो उसने कहा कि मैं तो कोई काम नहीं करता। तो मैंने कहा कि भाई मैं तो कोई एजेंट नहीं हूँ, मैं तो सिर्फ कंसल्टेंट हूँ, आपको मशवरा दे सकता हूँ, आपका जो प्रोफाइल है मैं वो बना सकता हूँ। तो भाइयों, इन वीज़ों में वो लोग ज़्यादातर कामयाब होते हैं जो थोड़ी बहुत नॉलेज खुद रखते हो। ये ऐसा नहीं है कि मेरा या जितने भी कंसल्टेंट है उसकी एम्बेसी में कोई रवाबित है या किसी से बात कर सकता है, ऐसा ये सारा गलत है। तो मैं अक्सर अपने क्लाइंट को अपने ज़ाती तजुर्बात की बुनियाद पर अपना एक्सपीरियंस शेयर करता रहता हूँ। जिस तरह आप मेरे साबिक़ा वीडियो में आप देख चुके हैं कि मैं वही बात कर लेता हूँ जो मैं खुद तजुर्बा कर चुका हूँ। तो इन चीज़ों को मैं आपके सामने ला रहा हूँ। तो अब मैंने इरादा कर लिया है कि आपके सामने मैं वही सारी वीडियो बनाऊँगा जो वीज़े मेरे 1 जनवरी 2023 से लेकर आज तक लगे हैं, या जितने भी वीज़े रिफ्यूज़ हुए हैं। एक बाय एक वीडियो में मैं एक वीज़े पर आपसे बहस करूंगा, और उस क्लाइंट का जो सारा प्रोफाइल है इस पर मैं आपके साथ तफसील से बहस करूंगा कि आया इस क्लाइंट का बैंक स्टेटमेंट्स कितना था, उसका काम क्या था, वो कोई एम्प्लॉय था या बिजनेसमैन था, इसके अलावा इसकी साबिक़ा ट्रैवल हिस्ट्री क्या थी। इन सारी चीज़ों पर मैं आपके साथ 1 बाय 1 आपसे डिस्कस करूँगा। इंशाअल्लाह मुझे उम्मीद है कि आप इससे पूरी तरह मुस्तफीद होंगे। तो चलो मेरे प्यारे भाइयों, इस सिलसिले की पहली वीडियो का आगाज़ कर लेते हैं। वो मेरा एक क्लाइंट है जिसका ताल्लुक़ मर्दान से है। वो मेरे पास आया था, और इस भाई का जो प्रोफाइल है ये बाद में भी मैं तफसील से आपके साथ शेयर करूंगा, लेकिन मैं सिर्फ थोड़ा सा बात इस पर करूंगा कि ये भाई जो था ये 2 दफ़ा फ्रांस से रिफ्यूज़ हुआ था। एक मरतबा इसका स्पेन से रिफ्यूज़ल आया था, एक मरतबा जापान से रिफ्यूज़ हुआ था।
اور اس کی ٹریول ہسٹری میں صرف ایک کنٹری تھا اور وہ بھی ترکی تھا. تو جب وہ میرے پاس آیا تو میں بھی تھوڑا گھبرا گیا کہ اس کا جو پاسپورٹ ہے یہ تو سارا ریفیوزل کے اسٹیمپوں سے بھرا پڑا ہے, تو یہ کس طرح اس کا کیس آگے بڑھایا جائے گا. تو بہرحال میں نے ہمت نہیں ہارا اور میں نے اس کو تسلی دی کہ آپ ایسا کریں کہ اپنے بینک اسٹیٹمنٹ کو اسی طرح بناؤ. تو 1-2 مہینے اس نے لگائے. بہرحال میرے محنت سے اور اس کی اپنی ذاتی محنت کی وجہ سے پھر اس کا جو UK کا جو 6 ماہ کا جو ویزا ہے وہ گرانٹ ہو گیا. اب وہ میرا جو بھائی ہے وہ چلا گیا ہے UK میں. تو اس پروفائل پر میں آپ سے تفصیل سے بات کروں گا. پہلے میں آپ کو اس کا ویزا دکھاؤں گا, اس کے بعد سٹیپ بائی سٹیپ میں اس کے جو سارے پروسیس تھے ویزے کی اس کے بارے میں آپ کے ساتھ تفصیل سے بات کروں گا. تو ویڈیو کو آخر تک دیکھیے. پیارے ویور, یہ محترم کلائنٹ کا ویزا ہے. یہ ویزا گرانٹ ہوا ہے 20/2/2023 پر اور یہ ویزا ویلڈ تھا 20/8/2023 تک. ویزے کے بعد اس بائی کا کورنگ لیٹر ہے جو کہ اس بائی کی سارے پروفائل کا احاطہ کر لیتا ہے. اس کورنگ لیٹر میں 2 پورشن بہت اہم ہے, ایک بینک سٹیٹمنٹس اور دوسرا سوشل ٹائز. اور اگر میں یہ کہوں کہ UK کا ویزا ان 2 چیزوں پر گرانٹ ہوتا ہے تو بے جان نہ ہوگا. UK ایمبیسی میں آپ کا فائنینشیل سٹیٹس بڑے غور سے چیک کیا جاتا ہے اور اس کے بعد آپ کی جو ٹائز ہے اس پر غور کیا جاتا ہے. اگر آپ کا یہ دونوں چیزیں بہتر ہے تو پھر 99% چانسز ہے کہ آپ کا ویزا ضرور گرانٹ ہوگا. چلو ویور, آتے ہیں کورنگ لیٹر کی طرف. اس میں یہ 2 پورشن بہت اہم ہے. بینک اکاؤنٹ اینڈ سفیشینٹ بیلنس. آئی ہیو انف بجٹ فار دس ٹرپ. My salary come to my account number flan NBP regularly which is PKR 73,017 and approximately 40,000 are coming to my account from my other resources, private school share, and my monthly expenses are about 70,000 PKR, so my saving is 43,000 per month. I have attached my latest bank statements with maintenance certificate with my application. Social tie की तरफ आते हैं. I am a married person and also have strong ties to my country, like my service, my property, my family, and school-going children. I have also 80 canal agriculture land, a motor car, and 7 Marla Villa single story in Golden Villas. تو پیارے بھائیو, یہ اس بائی کی جو کورنگ لیٹر کے 2 مین اہم پورشن تھے یہ میں نے آپ کے سامنے پڑھ لیے. یہ کلائنٹ بیسیکلی سیلرائز پرسن تھا اور اپلائی کے وقت اس بائی کا کل بیلنس تھا اس وقت 13 لاکھ PKR. تو اس معمولی سی پروفائل پر میری اس پیاری بھائی کا UK کا یہ ویزا گرانٹ ہوا اور میرے خیال میں یہ بہت معمولی سا پروفائل ہے. اس میں نہ کروڑوں روپے ہے نہ اتنی زیادہ رقم تھی اس کے اکاؤنٹ میں. بہرحال ایک تو قسمت کی بات ہوتی ہے اور دوسری مینجمنٹ کی. تو الحمدللہ میں نے اپنے طرف سے اور اس نے اپنے طرف سے اچھی مینجمنٹ کر لی اور اس کی بنا پر اللہ تعالیٰ نے ہمیں یہ عزت بخشا. تو بھائیو, آپ ہمیشہ ایک بات یاد رکھیے کہ سارے معاملات آپ کنسلٹنٹ پر نہ چھوڑیں. بعض چیزیں ایسی ہوتی ہے کہ آپ کو خود بھی کرنی پڑتی ہے. مثال کے طور پر اس کے لیے آپ کے جو ٹرانزیکشن ہوتے ہیں خاص کر آپ کی اکاؤنٹ میں یہ مناسب ہونی چاہیے. تو پیارے بھائیو, یہ اس بھائی کی پروفائل کا قصہ تھا. آخر میں گزارش, اگر میرا یہ چینل آپ کو اچھا لگی تو برائے مہربانی سبسکرائب کیجئے, دوستوں کے ساتھ شیئر کیجئے. تھینک یو سو مچ.